स्पीकर साहब ये गलत फरमा रहे, रफीउल्लाह ने हमारी औरत को गाली निकाली है, आपके मुंह में कागज फेंके और मैंने कोई इशारा नहीं किया। उससे पहले इधर एक वाकया हुआ आपकी मौजूदगी में, और जो माहौल बना, ये सारे कागजात बिखरे पड़े हैं। मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूं, जो बड़ा ही अफसोसनाक वाकया है, और कम से कम मैं एक लेडी मिनिस्टर से जो ह्यूमन राइट्स की हैं, मैं बहुत एहतराम करता हूं उनसे ये बात एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि हमारे एक ऑनरेबल मेंबर रफीउल्लाह साहब को जिस अंदाज से उन्होंने इशारा दिया, शायद मैं वो अपने ज़बान पर भी नहीं ला सकता। जी मैडम शीरीन मिजारी, मैडम एक्सप्लेन करें। जस्ट आई वांट टू पर्सनल एक्सप्लेनेशन। शीरीन मिजारी। स्पीकर साहब ये गलत फरमा रहे, रफीउल्लाह ने हमारी औरत को गाली निकाली है, आपके मुंह में कागज फेंके और मैंने कोई इशारा नहीं किया। मैं तो आपको यूं कह रही थी कि मेरी बात सुने। ये गलत बयानी करे, इनके बंदे ने गाली गलौज की है, हमारी औरत पे गाली गलौज की है, आपके मुंह पे कागज मारे। ये इसको तो सस्पेंड करे, he should be suspended from the house। जी जो इसने किया है, राजा परवेज ये क्या तरीके। जी राजा परवेज साहब। जनाब स्पीकर, मैं यहाँ बहस बराए बहस में नहीं पढ़ना चाह रहा, लेकिन एक बात जो मैं आपके गोशे गुजार करना चाहूँगा। देखें, एक मिनट, इसके बाद आप जी फवाद साहब क्या कह रहे हैं? फवाद चौधरी। मैं सर मेरी रिक्वेस्ट ये है कि राजा परवेज अशरफ साहब की बात जो है वो सर आंखों के ऊपर, और एक मिनट जरा सुन तो लो ना। मैं कह रहा हूँ सर, नवीद कमर साहब नहीं सर, नवीद कमर साहब, सर बात यह है स्पीकर साहब, जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक्सप्लेन किया, राजा परवेज अशरफ साहब, नवीद कमर साहब और PMLN जो है एश्योर कर दे कि जब हम बात करेंगे तो हम पूरी इनकी सुनेंगे, जब हम बात करेंगे तो ये हमारी सुनेंगे। एश्योर कर दे। जी राजा साहब प्लीज, राजा साहब प्लीज बात करें प्लीज। जनाब स्पीकर, मेरी गुजारिश ये है कि आईनी तरमीम लाई जा रही है इस हाउस में। आइन को तरमीम करने के लिए और आईनी तरमीम लाना, जबकि चौधरी साहब बात कर लेना। चौधरी साहब, अगर आप इस तरह करते देखें ना, फिर मेरे को फ्लोर क्यों दिया आपने? तो जनाब स्पीकर, ये कहते हैं ना जी, ये एश्योरेंस दे दे कि एक दूसरे की बात सुनी जाएगी प्लीज। चौधरी साहब, जनाब स्पीकर, जब ये आप इनको फ्लोर दे देंगे, जी प्लीज नहीं बात करने दें अगर आप चाहते हैं। जी राजा साहब प्लीज। जनाब स्पीकर, मैं सिर्फ ये आपसे गुजारिश कर रहा था कि आईनी तरमीम होने जा रही है, पाकिस्तान के आइन में तरमीम होने जा रही है एक तो, और वो कितनी बदनीयती के साथ होने जा रही है, वो कितनी चालाकी के साथ होने जा रही है। जी बात और कितने दाव पेश लगाकर, कितनी चालाकी के साथ, कितनी होशियारी और दाव पेश के साथ। आप भी जानते हैं, आप स्पीकर हैं, मैं भी जानता हूं, मैं मेंबर हूं, तमाम लोग जानते हैं कि ये आईनी तरमीम करने के लिए इनके पास तादाद नहीं है। और ऊपर से रवैया ये है इनका, रवैया ये है, और करने आईनी तरमीम जाए। एक हमने आईनी तरमीम की थी, 18वीं तरमीम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की थी। तारीख गवाह है कि हमने एक बहुत बड़ी पार्लिमानी कमेटी बनाई थी, उस पार्लिमानी कमेटी ने वो आईनी तरमीम करके दिखाई थी। फवाद साहब आप बैठ जाएं। फवाद साहब आप तशरीफ रखें, आप मिनिस्टर तशरीफ रखें। फवाद साहब तशरीफ रखें। मैं फवाद साहब को कह रहा था कि तशरीफ रखें आप। जी प्लीज। जी राजा साहब। तो जनाब स्पीकर, कोई नहीं, अपना रांझा राजी कर लें, लेकिन काम ये अपोजिशन का कर रहे हैं, हमें इनसे कोई गिला नहीं है। और मैंने ये सुना है जनाब स्पीकर, आप एक मिनट कंफर्म करें।
یہ جو شاہ صاحب نے بات کی ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل ایک دوسرے کو سنا جائے یا کیا؟ آپ بتا دیں کیا؟ جناب اسپیکر میں آپ کو ایک گزارش کروں، جی مجھے بات کرنے دیں، بیٹھ جائیں پہلے، یہ پہلے آرڈر آف دی ہاؤس کریں، آرڈر آف دی ہاؤس کریں جناب اسپیکر. آرڈر ان دا ہاؤس اگر- پلیز، آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. دیکھیں اگر یہ بات پہلے سنیں پھر اس کا جواب دیں گے. اوکے، یہ کہتے ہیں چل پلیز پلیز بات. میں یہ کہنے چاہ رہا تھا کہ اگر ایک چیز بدنیتی پر مبنی ہو، چلاکی پر مبنی ہو، اگر ایک بات مجھے دے دو. جو ہے وہ داؤ پیچ لگا کر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو، ان کو خود بھی پتا ہے کہ یہ ترمیم نہیں ہو سکتی، ان کو پتا ہے، یہ جانتے ہیں کہ یہ ترمیم نہیں کر سکتے، اور اگر یہ چاہتے کہ ترمیم ہو تو پھر یہ ماحول ٹھیک رکھتے، یہ ہمارے ساتھ بات کرتے. یہ چاہتے ہیں جناب اسپیکر کہ لوگوں کو صرف جھوٹ کا ایک پلندہ دکھانے کے لیے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے 18ویں ترمیم کی ہے، ہم نے تمام پولیٹیکل فورسز کو آن بورڈ لیا تھا، تاریخ گواہ ہے. یہ بیچارے کیا ترمیم کریں گے؟ یہ تو پارلیمنٹ کو جانتے ہی نہیں ہے، یہ پارلیمنٹ کے چہرے پر ایک بدنما نشان بن رہے ہیں اور پارلیمنٹ کی توہین ہو رہی ہے. ہاؤس ان آرڈر کریں، میں بات کرتا ہوں. جناب اسپیکر یہ تو آپ کی بات ہی نہیں مان رہے. ہاؤس آرڈر کریں، میں گل کرتا آپ ہاؤس Order in آرڈر the house, کریں please. تاکہ میں بات کر سکوں. آرڈر ان دا ہاؤس پلیز، آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. جناب میں پھر ہاؤس کو ایڈجن کرتا ہوں، اگر آپ اس طرح کرتے ہیں تو میں ایڈجن کر لوں گا. آپ ملاحظہ The house فرمائیں is adjourned to meet again کیا on ان کے Thursday, طور طریقے- the 4th February at 11 a.m. ایوان کے لیے مناسب نہیں ہے. میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیے اگر آپ یہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر طے کر لیتے ہیں، پھر نہ آپ بول سکیں گے، نہ راجہ صاحب بول سکیں گے، نہ ہم بول سکیں گے. اس سے کیا فیصلہ، اس سے کیا حاصل ہوگا؟ سو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ ایک سیکنڈ سردار اپنا مولانا، ایک سیکنڈ. آپ لیڈر بیٹھے ہیں نون کے، پیپلز پارٹی کے، جے یو آئی کے، یہ فیصلہ کر لیں کہ بات سننی ہے، سنانی ہے تو ہم سننے کو تیار ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ بات سنیں اور سنائیں نہ، یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا. راجہ پرویز اشرف یہ صاحب، نہیں ہو راجہ سکتا. پرویز اشرف یہ صاحب، ایک طرفہ نہیں ہوگا. راجہ پرویز اشرف. اس کے بعد مولانا راجہ پرویز اشرف صاحب. جی مولانا اسد منگجا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب اسپیکر بہت شکریہ شاہ محمود قریشی صاحب نے جو فلور پر بات کی ہے، میں اس کا خیر مقدم کرتا ہوں. ہم قانون سازی کے لیے بات سننے کے لیے بھی تیار ہیں، اور بات اگر وہ کرتے ہیں تو ہم اس کو سننے کے لیے بھی تیار ہیں اور اپنی سنانے کے لیے بھی تیار ہیں. لیکن آپ کو معلوم ہے جناب اسپیکر کہ فیٹ ایف کے قوانین کے لیے جب آپ نے مجھے فلور دیا تھا تو یہی شاہ صاحب تھے جو نیچے سے آپ کو ڈکٹیشن دے رہے تھے. ہم نے اس وقت بھی احتجاج کیا تھا. ہم اس لب و لہجے کے خلاف ہیں. ہم نے پارلیمنٹ کے اندر اگر قانون سازی پر بات کرنی ہے تو ہمیں موقع دیا جائے، ہمیں سنا جائے کہ ہم قانون سازی کے حوالے سے جو تجاویز دینا چاہتے ہیں. اگر آپ کی قانون سازی پاکستان کے خلاف ہے یا اس پارلیمنٹ کے خلاف ہے تو ہمیں اس پر اپنی رائے کا اظہار کرنے دیجئے. آج ترمیمی بل کے لیے جب آپ نے ترمیمی بل پیش کیا، ہاؤس ان آرڈر کرے. جناب اسپیکر میری ایک گزارش ہے، جناب اسپیکر میری ایک گزارش ہے. جناب اسپیکر میری ایک گزارش ہے. جناب اسپیکر میری ایک گزارش ہے. اگر آئینی ترمیم حکومت کی طرف سے پیش ہو رہی ہے اور ایک وزیر اپنی سیٹ پہ تشریف رکھیں، اپنی سیٹ پہ تشریف رکھیں پلیز، ترمیم اپنی کے سیٹ پہ لیے تشریف رکھیں، قانونی بل یہاں اپنی سیٹ پر پہ پیش تشریف رکھیں کرتا ہے، اس کے بعد
अपोजिशन की तमाम जमातों को उनकी राय को सुनना ये नो हुकूमत क्रॉस की टॉक जिम्मेदारी प्लीज, है। नो क्रॉस टॉक। अगर हुकूमत अपोजिशन की बिल पर राय को नहीं सुनती और बिल पेश होने के बाद अब जो रवैया हुकूमती अराकीन का इस वक्त आप देख रहे हैं, हम उस पर एहतजाज भी करेंगे, आज भी एहतजाज करेंगे, आइंदा भी करेंगे, जब तक ये अपना रवैया ठीक नहीं करेंगे। हमें सिर्फ रवैये से एतराज़ है।